व्यूअर्स एंड वेलकम टू ऑल ऑफ़ यू एट द चैनल जॉब टेस्ट प्रिपरेशन कम्पिटिटिव एग्ज़ाम में आपका होस्ट एक नई अपडेट के साथ जो जॉब एडवर्टीज़मेंट से रिलेटेड है। टेप्टा खैबर पख्तूनख्वा के अंदर कुछ वैकेंसीज़ की अनाउंसमेंट हुई है। हम वन बाई वन डिस्कस करते हैं कौन सी वैकेंसीज़ हैं और उसमें अप्लाई करने का तरीकाकार क्या है। तो डिटेल वीडियो की तरफ जाने से पहले जो व्यूअर जॉब टेस्ट प्रिपरेशन कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट इस चैनल की मिलती रहे और आप ड्यू डेट से पहले अप्लाई कर सकें। अब चलते हैं डिटेल वीडियो की तरफ। खैबर पख्तूनख्वा टेक्निकल एजुकेशन एंड वोकेशनल ट्रेनिंग अथॉरिटी हाउस नंबर 5-771 ओल्ड बरा रोड यूनिवर्सिटी टाउन पेशावर और यूनिवर्सिटी इसकी वेबसाइट है www.kptevta.gov.pk। वॉक इन इंटरव्यूज़ हैं एकेडमिक सेशन 2021 और 22 के लिए और खैबर पख्तूनख्वा टेक्निकल एजुकेशन एंड वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जो है वो रेलिवेंट स्किल्स जो है वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट की हों या इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की हों वो प्रोवाइड करता है। और टीचिंग इंस्टीट्यूशनल स्टाफ जो हैं वो पुअरली कॉन्टीजेंट यानी सैलरी बेसिस के ऊपर जो है वो हायर किया जा रहा है सेशन 2021-22 के लिए, जिसकी डिटेल जो है वो सब्जेक्ट वाइज जो है वो नीचे गिवन है। इसको हम वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहले जो है हमारे पास गवर्नमेंट कॉलेजेस ऑफ टेक्नोलॉजीज़ हैं और इसमें नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ कितनी कितनी है ये हम देखते हैं। सबसे पहले जो जीसीटी एबटाबाद है उसके अंदर सिविल की 2 सीटें हैं, इलेक्ट्रिकल की कोई नहीं है, मैकेनिकल की 2 हैं, कंप्यूटर की 1 सीट है, इंग्लिश की 1 है, मैथमेटिक्स की 1 सीट है, फ़िज़िक्स केमिस्ट्री इकनॉमिक्स और इस्लामिक स्टडी की 1 सीट है। जीसीटी बन्नू इसमें कंप्यूटर साइंस की 1, मैक्ट्रॉनिक्स की 1 है, इंग्लिश मैथमेटिक्स फ़िज़िक्स केमिस्ट्री इकनॉमिक्स की कोई नहीं है, इस्लामियात की 1 सीट है। डीआई खान के अंदर इलेक्ट्रिकल की 1 सीट है, कंप्यूटर की 1 सीट है, इंग्लिश की 1 सीट है, फ़िज़िक्स की 1 है, इकनॉमिक्स की 1 और इस्लामिक स्टडी की 1 है। कोहाट के अंदर 6 इलेक्ट्रिकल की हैं, 4 मैकेनिकल की हैं, 2 मैथ की हैं, 1 फ़िज़िक्स केमिस्ट्री इकनॉमिक्स और इस्लामियात की 1 है। नौशहरा की बात की जाए तो सिविल की 2, इलेक्ट्रिकल की 1, 2 मैथ्स की और 1 इलेक्ट्रॉनिक्स की। जीसीटी पेशावर की बात की जाए तो 2 सिविल, 1 इलेक्ट्रिकल, 3 इलेक्ट्रॉनिक्स, 2 केमिकल, 2 कंप्यूटर, 1 जो है इंग्लिश और मैथमेटिक्स, केमिस्ट्री और इकनॉमिक्स की भी 1 है, इस्लामियात की भी 1 है और 2 फ़िज़िक्स की हैं। सवात के अंदर 2 सिविल, 1 मैकेनिकल, 1 ही कंप्यूटर, 4 एक जो है इंग्लिश, 1 केमिस्ट्री, 1 इंग्लिश इकनॉमिक्स और 1 इस्लामिक स्टडी। सवाबी में 4 सिविल, 1 रेफ्रिजरेशन एसी, 1 इंग्लिश और मैथ 1 और इकनॉमिक्स और इस्लामियात भी 1। तंगी चरसदा के अंदर 1 सिविल, 1 इंग्लिश, 1 केमिस्ट्री और 1 इस्लामिक स्टडी। जीसीटी तिमरगरा दीर लोअर की 3 सिविल और 3 इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स की 1, इंग्लिश की और मैथ की भी 1, इकनॉमिक्स और इस्लामियात की भी 1 सीट है। अब नेक्स्ट बात की जाए तो हमारे पास पॉलीटेक्निक इंस्टीट्यूट मेल के अंदर बुनेर की 5 सिविल, 3 इलेक्ट्रिकल, 2 जो हैं वो हमारे पास हैं मैथ, उसके अलावा 1 हमारे पास मैथ की है, 1 केमिस्ट्री, 1 इकनॉमिक्स और 1 इस्लामिक स्टडी। मलाकंड की बात की जाए तो 2 हमारे पास सिविल हैं, 1 इंग्लिश, फ़िज़िक्स 1, इकनॉमिक्स और इस्लामिक स्टडी 1 है। हरीपुर में 4 सिविल, 3 इलेक्ट्रिकल, 4 मैकेनिकल, 3 टेलीकॉम, इंग्लिश, मैथ, फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री, इकनॉमिक्स और इस्लामियात 1 है। करक के अंदर 3 सिविल, 2
پیٹرولیم، ایک کیمسٹری اور ایک اکنامکس۔ لکی مربت 2 سول، ایک کمپیوٹر، ایک انگلش، فزکس، کیمسٹری اور اکنامکس۔ مانسیرا 4 سول، 2 الیکٹریکل، ایک مکینیکل، 4 الیکٹرانکس، ایک کمپیوٹر، انگلش، میتھ، فزکس، کیمسٹری اور اسلامیات کی ایک ہے۔ مردان میں ایک کمپیوٹر، 4 ایرو نیوکلیئر اور ایک انگلش اور ایک جو ہے وہ اکنامکس ہے۔ مردان کے اندر تخت بائی جو ہے اس کے اندر 5 سول، 3 الیکٹریکل، 2 الیکٹرانکس، ایک میتھ، ایک فزکس، ایک کیمسٹری اور ایک اکنامکس۔ سردار گڑھی پشاور کے اندر جو ہے وہ ایک جو ہے وہ میتھ ہے، ایک اکنامکس اور ایک اسلامیات۔ جی پی آئی وری دیر اپر کی 4 سول، ایک الیکٹریکل، 3 مکینیکل، ایک کمپیوٹر، ایک میتھ، انگلش، میتھ، فزکس، کیمسٹری، اکنامکس اور اسلامک اسٹڈی کی ایک ہے۔ شانگلہ 3 سول اور 3 الیکٹریکل، ایک ٹیلی کام، ایک انگلش، فزکس، کیمسٹری اور اسلامک اسٹڈی۔ چکردرا 2 ہمارے پاس الیکٹریکل ہیں، ایک ٹیلی کام ہے، ایک انگلش، میتھ، فزکس اور کیمسٹری۔ جی پی آئی پتن کوستان 4 سول، 3 الیکٹریکل، ایک کمپیوٹر، ایک انگلش، ایک فزکس، ایک کیمسٹری، ایک الیکٹرانکس اور ایک اسلامک اسٹڈی۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس گورنمنٹ پالیٹیکنک انسٹیٹیوٹ فیمیل وومن حیات آباد پشاور، جس میں ایک عربی کلچر کی ایک سیٹ ہے، کمپیوٹر کی ایک ہے، میتھ فزکس کی ایک ہے، اسلامیات کی ایک ہے۔ وومن ڈی آئی خان ایک ڈی ٹی ایم کی ہے، ایک انگلش، ایک میتھ اور ایک کیمسٹری۔ وومن تمرکرا ایک ٹیکسٹائل ڈیزائننگ، ایک جو ہے انگلش۔ ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کیا ہے؟ یہ انگیجمنٹ 2021-22 کے سیشن کے لیے ڈی اے ای کلاسز جو ہے وہ اس کے لیے بی ایس سی، بی اے انجینئرنگ ڈگری اور بی ٹیک آنر جو ہے فرسٹ ڈویژن ہونا چاہیے۔ فار بی ٹیک کلاسز جو ہیں وہ ایم ایس سی انجینئرنگ ڈگریز ان ریلیونٹ ٹیکنالوجی ہے فرسٹ ڈویژن، وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ جنرل سبجیکٹ کے لیے ریلیٹڈ جو ہے وہ اسٹڈیز ہونی چاہیے۔ ایج جو ہے مسٹ ناٹ بی مور دین 40 ایئرس۔ انجینئرنگ ڈگری ہولڈر جو ہے ان کی رجسٹریشن پاکستان انجینئرنگ کونسل سے ہونی چاہیے۔ اکیڈمکس جو ہے ویل کیری 90% ویٹڈ اینڈ 10 ویٹڈ ویل بی گیون فار انٹرویو۔ میرٹ کے اوپر جو ہے یہ ریکروٹمنٹ ہوگی۔ سیلری جو ہے وہ ریمونریشن جو ہے 2021-22 کے لیے ہوگی۔ منتھلی ریمونریشن جو ہے وہ بی ٹیک کلاسز کے لیے 35,000 اور منتھلی ریمونریشن جو ہے وہ ایسوسیٹ ڈگری ڈپلوما جو ہے وہ 30,000 پر منتھ ہوگا، اور ریلیٹڈ جو ہے وہ ڈپلوما ایسوسیٹ انجینئرنگ بی ٹیک کلاسز ویل بی 30,000 پر منتھ ہوگا۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ جو ہے لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ انٹرویو کی آنے کی وہ 20 ستمبر 2021 سے 9 AM to 4 PM۔ فار فردر ڈیٹیل جو ہے وہ آپ پرنسپل آفس سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور جو ہے یہ ڈیوٹیز جو ہیں 2021-22 کے لیے ہوں گی، اور کرونا ایس او پیز کا خیال رکھتے ہوئے آپ نے ٹیسٹ اور انٹرویو کے لیے آنا ہے۔ یہ ایڈورٹیزمنٹ دی ہے ڈپٹی ڈائریکٹر ایچ آر کے پی ٹیوٹا۔ دیٹس آل اباؤٹ ٹوڈے ایڈورٹیزمنٹ ریگارڈنگ ویکینسی اناؤنسمنٹ ایٹ ٹیوٹا Khyber Pakhtunkhwa. We welcome soon inshallah more videos. Please subscribe our channel and click on bell icon for more updates. Please like, share, watch our videos and support us. Thank you.